Hello, this is Isan Ashraf and I'm from Pakistan, and today I want to discuss a very important topic. I would be speaking my own language, Urdu, so that each and every Pakistani can listen what I'm gonna speak. आज मैं अदालतों के खुद नोटिस पर बात करना चाहूँगा, लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ बोलूँ, मैं ये एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ कि मेरी क्रिटिसाइजेशन को इस तरह से लिया जाए कि हमें हमारी नेशन को बहुत ज़्यादा बेहतरी चाहिए आज के हाल से। जो आज अदालतों में हो रहा है, वेदर इट इज़ जस्ट गुड और वेदर इट्स जस्ट वर्स्ट, जो भी हो रहा है, हम चाहते हैं कि इसको बेहतर किया जाए, क्योंकि हमें इतना कुछ बेहतर जो है, जितना बेहतर ये भी चल रहा है, इतना हमारे वारे में नहीं है, हमें और बेहतरी चाहिए। अच्छा, इसी के साथ मैं कुछ बताना चाहूँगा, वो ये कि पिछले दिनों में जब ताहिरुल कादरी और इमरान खान जब धरना लेके इस्लामाबाद पहुँचे डी चौक में, तो वहाँ पर वो धरने में जो इनोसेंट और वो लोग पहुँचे जिनके साथ ज़्यादतियाँ हुई थी, और वो अपना हक मांगने रोड्स पर आए। पहले वो पुलिस स्टेशंस में गए, उनकी सुनवाई नहीं हुई। फिर वो अदालतों में गए, उनकी सुनवाई नहीं हुई। फिर वो इलेक्शन जिसका रिगिंग का मसला था, वो इलेक्शन कमीशन के पास गए, उनकी सुनवाई नहीं हुई। वो किसी भी जगह पर गए, किसी भी जगह पर, और हर जगह पर वो कहीं भी उनकी सुनवाई नहीं हुई। एंड में उनको रोड्स पर आना पड़ा। वो रोड्स पर आए, लेकिन किसी अदालत में से किसी जज ने अज खुद नोटिस नहीं लिया। फिर वो डी चौक में गए। उस दिनों में मौसम भी बहुत अजीब सा था, तो पता नहीं वो किस हाल में रहे होंगे, तो उनके कपड़े भी गंदे हो गए होंगे। उन्होंने अपने कपड़े धोए और उन अपने कपड़ों पर जो भी उनको वहाँ जगह मिली डी चौक में, वहाँ पर उन्होंने लटका दिए। अब डी चौक में सरकारी काफ़ी गवर्नमेंट की जो है वो बिल्डिंग्स हैं, सुप्रीम कोर्ट भी साथ ही में है। तो वहाँ पर मुझे पता चला कि एक जज ने खुद नोटिस लिया इस बात का कि बाहर प्रोटेस्टर्स ने अपने कपड़े धो के क्यों लटकाए हैं, ये तौहीन अदालत है। आई रिस्पेक्ट दिस सेंटेंस, तौहीन अदालत नहीं होनी चाहिए। लेकिन मैं उस जज से अदालत की सिर्फ क्रिटिसाइजेशन, इस सिस्टम की सिर्फ क्रिटिसाइजेशन इसलिए कि हमें बेटरमेंट चाहिए, लेकिन मैं पर्सनली उस बंदे की सोच से, उस जज की से, वो मुझ में उम्र में बड़ा है, आई एम जस्ट 25, और उसका एक्सपीरियंस सब कुछ होगा। लेकिन मैं सिर्फ एक बात पूछना चाहता हूँ कि अज खुद नोटिस लिया, इसका ये मतलब है कि आपके हाथ में है कि अगर कुछ गलत हो रहा हो तो उसका अज खुद नोटिस लेके उस मसले को हैंडल किया जाए। ये आपके हाथ में है, क्योंकि सो मोटो एक्शंस भी लिए जा रहे हैं, अज खुद नोटिस भी लिए जा रहे हैं। लेकिन मैं उस जज से ये पूछना चाहता हूँ कि सर, आपने अज खुद नोटिस तो लिया कपड़े टांगने पर, लेकिन जो उधर अपना हक मांगने आए हैं, क्या आपने ये नहीं सोचा जिसने कपड़े टांगे हैं वो शख्स कौन है? क्या वो टेररिस्ट है, या कोई अपना हक मांगने वाला, कोई मजदूर, कोई गरीब बच्चा या बंदा वो है? और उनका जो लोग घरों से निकल आए हैं अपना हक मांगने के लिए, उस पर अज खुद नोटिस क्यों नहीं लिया गया? क्या ये आपके हाथ में नहीं है कि उनके जो वो अपना हक मांग रहे हैं, जो उनके साथ ज्यादतियां हुई हैं, उसके लिए भी आप खुद नोटिस ले लो और पूछो कि ये किसने किया और क्यों किया और कैसे किया, और उसको उनको पनिश कर सको जो रिस्पॉन्सिबल हैं। वो खुद नोटिस क्यों नहीं लिया आपने? अगर आप मुझसे ये पूछो कि ऐसे आप खुद नोटिस कहो कि आप खुद नोटिस ले रहे हो, तो मैं आपको रिमाइंड करवाना चाहता हूं, कपड़े लटकाना तो खुद नोटिस हो गया, लेकिन जो लोग जिनको बगैर रीडिंग के गवर्नमेंट ने बिल भेजा और उन्होंने खुदकुशियां कर ली, इतना ज्यादा बिल आया, इलेक्ट्रिसिटी का इतना ज्यादा बिल आया कि उनकी सोच से भी बाहर। एक न्यूज आई, पता चला गुजरात की या इस तरफ से इलाके में एक औरत ने खुदकुशी की, उसको 30,000 रुपए बिल आ गया। उसका हस्बैंड पहले से मर चुका था, उसके 3 बच्चे थे, जस्ट 3 बच्चे,
اور وہی ان کا سہارا تھی، ان کی ماں. اور جب اس کو پتا چلا 30,000 بل ہے تو اس نے خودکشی کر لی. کتنا بڑا شوق لگا ہوگا اس کو. 30,000 اس کے لیے پتہ نہیں جیسے 30 ارب ہوں گے. اتنی غریب عورت ہوگی وہ. اس کے بارے میں خود نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ ہم سے جو بل لیا جاتا ہے بجلی میں، اس میں گورنمنٹ ٹیکس بھی لیتی ہے، اور ہمارے ٹیکس سے وہ سیلریز لے رہے ہیں میٹر ریڈرز. لیکن کیا عدالت نے خود نوٹس لیا کہ میٹر ریڈرز نے اپنی ڈیوٹی کیوں نہیں نبھائی؟ کیا آپ نے خود نوٹس لیا کہ وزیر جو پانی اور بجلی ہے وہ کس لیے بیٹھا ہے ایسے بغیر ریڈنگ کے کیسے بل بھیج دیے؟ جو مری ہے عورت، کیا اس کے بچوں کو کچھ دیا عدالت نے یا اس جج نے؟ اس کا خود نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ میں صرف کویسچن پوچھ رہا ہوں، مجھے یہ آنسر چاہیے جج سے کہ کیوں ان کا نوٹس نہیں لیا گیا. میں بلیم نہیں کر رہا، میں صرف کویسچن پوچھ رہا ہوں کہ ان کا نوٹس کیوں نہیں لیا گیا. ہمارے یہ بہتری کب آئے گی؟ کب ایک بجلی کے بل بھیجے جا رہے ہیں سوچ سے بھی زیادہ لوگوں کی، اور ایسے حکومت جگہ ٹیکس لے رہی ہے. اگر کوئی اور بندہ ٹیکس لے تو اس کو پولیس مقابلے میں، اس کو عدالت میں ایسے مار دیا جاتا ہے. لیکن حکومت ٹیکس لے تو وہ کیا ہے؟ یہ تو کوئی بھی پولیٹکس جوائن کرے اور اس کے بعد جگہ ٹیکس لینا شروع کر دے تو اس کے پاس ایک لائسنس آ جائے گا کہ جی ہاں یہ جگہ ٹیکس لے سکتا ہے. تو کیا یہ ہے ہمارا قانون؟ ہمیں کانسٹیٹیوشن کے مطابق حق کیوں نہیں دیا جا رہا؟ کانسٹیٹیوشن کے مطابق، according to the constitution, the nation just has come out on the roads. They are protesting, they are asking for their rights. ان کو کیوں ان کا حق نہیں دیا جاتا؟ ان کے خود نوٹس کیوں نہیں لیے گئے؟ ادھر تو جو سچ ایکسپوز کرتا ہے اس کے بارے میں تو خود نوٹس لے لیا، سو موٹو ایکشنز بھی لیا گیا. مبشر لقمان کے بارے میں جس نے سچ ہمارے سامنے لایا، کھرے سچ میں پروگرام میں اس نے سچ لایا، کس طرح وزیر قانون وہ جو رانا ہے وہ کس طرح رشوت لے رہا ہے. ٹھیک ہے، وہ ویڈیو لے کے آ رہا ہے اور اس بندے پر خود نوٹس لے کے اس کو فارغ کر دیا، اس کے رزق بھی اس کا چھین لیا، جس سے وہ اپنے بچوں کو روزی کھلا رہا ہے اس ملک میں جس میں انصاف نہیں مل رہا. یعنی اب وہ کیا کرے؟ اس کے پاس اگر روزگار نہیں ہے، وہ مر جائے، خودکشی کر لے، اس کا بھی از خود نوٹس نہیں ہوگا. آئی بلیو اٹ. یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہمیں بہتری چاہیے. یہ آخر ہم نے کب ٹھیک ہونا ہے؟ ماڈل ٹاؤن میں 14 قتل ہوئے، 100 بندے کو گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا، عورتوں کے، ویمن کے منہ پر گولیاں ماری گئیں. بچے پکارتے رہے کہ ہمارے کیوں مارا ہے ہمارے فادر کو. تب وہاں خود نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ اگر ہم کچھ کریں، ایک آرڈینری، ایک عوام، ایک غریب بندہ کچھ بھی کرے تو اس کے بارے میں اس کے ایف آئی آر کٹ جائے یا عدالت میں جائے تو پولیس یا عدالت حکم دیتی ہے اس کو گھسیٹتے ہوئے لے کے آؤ. تو جو پرائم منسٹر اور چیف منسٹر کے انڈر سب کچھ ہوا، پولیس نے صاف کہا، وہ جوڈیشل کمیشن جو بنایا تھا اس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو کیا چیف منسٹر کے آرڈرز پر کیا، اس کو کیوں نہیں گھسیٹا گیا؟ 1.5 مہینہ پروٹیسٹر سڑکوں پر روتے رہے، مرتے رہے، گولیوں سے چھلنی ہوتے رہے، پھر جا کے ایف آئی آر کٹی. اور وہ بھی وی بلیو کہ چیف آف آرمی سٹاف اگر وزن نہ ڈالتا تو ایف آئی آر تب بھی نہیں کٹنی تھی. ہمیں کیسے انصاف ملے گا؟ یہ ہو کیا رہا ہے؟ آخر کب چینج ہونا ہے؟ ہم نے پاکستان میں 4 سے 5 لاکھ بچہ اور بڑے وہ مر رہے ہیں ایچ ایئر صرف صاف پانی نہ ملنے کی وجہ سے. یہ اسٹیٹ ہمیں صاف پانی بھی نہیں دے سکتی، تو ایسا کیوں کر رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ ان کے خود نوٹس کہاں ہیں؟ میں جاننا چاہتا ہوں ان کے خود نوٹس کہاں ہیں؟ ان کے بارے میں خود نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ جو بندہ ایکسپوز کرتا ہے کچھ، جو بندہ سچائی کی بات کرتا ہے، حق کی بات کرتا ہے، اس کو مارا جا رہا ہے. جو بھی بندہ حق کی بات کر رہا ہے، اور جو الٹے چور ہیں، یعنی جتنے بڑے چور ہیں ان کے اتنے بڑے رینکس ہیں، ان کے خود نوٹس کوئی بھی نہیں لیے جا رہے.
पीएम हमारा प्राइम मिनिस्टर, एक गरीब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जाता है अमेरिका में यूएन की असेंबली में इजलास के लिए, वो एक ऐसे होटल में ठहरता है जिसका 24 घंटे का किराया ऑलमोस्ट तकरीबन 8.5 लाख रुपए पाकिस्तानी बनते हैं। अदालतों ने उसका खुद नोटिस क्यों नहीं लिया? लोग चीखते रहे, बोलते रहे कि ये क्या है, किसी ने खुद नोटिस लिया? एक गरीब मुल्क का जहां पर लोग खुदकुशियां सुसाइड कर रहे हैं सिर्फ फूड और वाटर पूरा होने की वजह से, ना पूरा होने की वजह से, उनके पीएम जो हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, वो बादशाह सलामत, वो जाते हैं और 8.5 लाख रुपए उनका जो है वो खर्चा है 24 घंटे का। क्यों? कोई नॉर्मल ऑर्डिनरी होटल नहीं मिला? पाकिस्तान की एम्बेसी लोकेटेड है हर कंट्री में, क्या वहां पाकिस्तान की एम्बेसी नहीं थी? उसमें जाकर स्टे नहीं हो सकता था? अगर इंग्लैंड का प्राइम मिनिस्टर जाके एम्बेसीज में स्टे कर सकता है तो हम क्यों नहीं? हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नीचे सोते थे जमीन पर, चटाई या सफ टाइप कुछ बिछा के, कपड़ा बिछा के, कभी उसके बगैर भी नीचे सो जाया करते थे। और ये हमारे बादशाह सलामत ये 8.5 लाख रुपए खर्च करके एक होटल में रह रहे हैं। शर्म नहीं आई इनको? और इनके खुद नोटिस कहां है? प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसमें रह रहा है, उसको शर्म ही नहीं आ रही प्राइम मिनिस्टर को, और अदालत खुद नोटिस ही नहीं ले रही। कपड़े टांगने से खुद नोटिस, कोई सच बता रहा है टीवी में आके उस पर खुद नोटिस, उसका रिज़्क छीना जा रहा है उस पर कोई खुद नोटिस नहीं है। ये कब तक चलेगा? ये तो वो बात हो गई कि जब हिंदुस्तान में जब आजादी की तहरीकें चली, जिन्होंने आजादी मांगी उनको जजेस ने फांसी लगाया। ठीक है, इतनी पकीजा डिपार्टमेंट ने उनको फांसी लगाया। जो भी आजादी की तहरीक पर निकला, हमें आजादी चाहिए, उसको फांसी दी गई, उसको कुत्ते की तरह मारा गया। ठीक है, वो इल्लीगल था, यानी आजादी मांगना भी इल्लीगल था। तो इधर जो अपना हक मांग रहे हैं आज वो भी इल्लीगल है। सेम प्रोसीजर चल रहा है, यानी 60 साल गुजर गए, अभी भी हम चेंज नहीं हुए। what kind of mentality do we have? In 2014 this is happening and we are just quiet and we are not doing anything. आखिर कब हमने चेंज होना है? At least when? Let us know.